अस्सलाम वालेकुम या अली मदद तमाम मोमिनीन सामीन और नाजरीन बाद सलाम। हमारा आज का जो टॉपिक है वो सरकार हुसैन बादशाह की रवानगी, मौला हुसैन बादशाह के साथ उनके दोस्तदारान विलायत और दीगर अशखास अहल बैत, जिनमें उनके अज़वाज मुताहरात, उनके बेटे, उनकी बेटियां, इसके अलावा उनके भाई और दीगर रिश्तेदारान ख़ानदान बनु हाशिम से थे, उनकी आज रवानगी है। आज 28 रजब उल मुरज्जब। तो उस वक्त जो ईस्वी और दिन था वो हम आपको बयान करना चाहते हैं, और उनके साथ जितने अशखास और जितने लोग उस वक्त चले थे और ये तादाद बाद में कम हो गई, ये बताना चाहते हैं। तो सबसे पहले हमारी रिक्वेस्ट ये है कि आप हमारी पूरी वीडियो देखिए ताकि आपके इल्म में इजाफा हो और दीगर सुनने वाले इससे इस्तिफादा हासिल करें। यजीद ने अब्दुल्ला बिन सुराय कुंदी के हाथों शाम से खत जो है वो चंद अशखास के लिए भेजा कि इनके लिए खसूसन बैत के लिए सख्ती की जाए, इनके साथ जबर तशद्दुद किया जाए। उन अशखास के नाम हम आपको बताते हैं। तो सिलसिला कुछ इस तरह है कि 26 रजब उल मुरज्जब 60 हिजरी 1 मई 680 ईस्वी बरोज जुम्मा दोपहर के वक्त अब्दुल्ला बिन अबी सुराय कुंदी ये खत लेकर मदीने पहुंचा और वलीद बिन उकबा बिन अबू सुफियान के पास उसने ये खत यजीद पेश किया, जिसमें सराहतन और खुली ये बात थी कि इन साहिबान को, जिनमें सरकारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अब्दुल्ला इब्न उमर, सईद बिन उस्मान, अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर, ये 5 लोगों को खसूसन सख्ती के साथ इनको मेरी बैत के लिए तैयार करे, और अगर ये ना माने तो इनके ऊपर सख्ती और तशद्दुद, और खसूसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए कि अगर वो ना माने तो उनका सर बमा जवाबन खत जो है वो शाम भेज दे। तो सरकार हुसैन बादशाह उस वक्त जिस वक्त ये खत लेकर पहुंचा वलीद के पास, तो वलीद ने उमर बिन उस्मान को अपना फुर्सतादा बनाकर, यानी पैगाम देने के तौर पर, मस्जिद नबवी में भेजा। सरकार हुसैन बादशाह और दीगर असहाब नबवी उस वक्त मस्जिद नबवी में मौजूद थे, और सरकार हुसैन बादशाह के पास खसूसन अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर पास बैठे थे। उमर बिन उस्मान जो है वो सरकार हुसैन बादशाह के पास पेश हुआ। उसने वलीद का पैगाम दिया कि आप एक दफ़ा तशरीफ़ ले आए उसके घर में, यह दारुल अमारा में, क्योंकि सरकार रसूल के दौर में दारुल अमारा उस वक्त नहीं था, बाद में ये बना। सरकार हुसैन बादशाह ने कहा ठीक है हम आते हैं। उसके चले जाने के बाद हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने सरकार हुसैन इब्न अली बादशाह से कहा कि आप क्या सोच रहे हैं, आपका क्या नज़रिया है कि ये इस वक्त शाम के वक्त या रात के वक्त, क्योंकि उस वक्त नमाज मगरिबैन का वक्त हो गया था, कुछ लोगों ने नमाज अदा कर ली थी, लेकिन जिस वक्त वो फुर्सतादा आया था उमर बिन उस्मान, उस वक्त सरकार हुसैन बादशाह और जनाब अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ये नमाज पढ़ रहे थे। नमाज से फरागत के बाद उमर बिन उस्मान ने वो पैगाम दिया। सरकार हुसैन बादशाह ने कहा कि हम आते हैं। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने कहा कि क्या महसूस होता है। सरकार हुसैन बादशाह ने कहा कि सुना है कि अमीर शाम मर गया है, तो यजीद के लिए जो है ना वो सिलसिला बैत के लिए शायद ये खत हो सकता है। इमाम ने ये शायद नहीं कहा था, बिल्कुल हतमन बात की थी। सरकार हुसैन बादशाह ने अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने कहा कि मैं तो बैत नहीं करूँगा, मैं खुफिया रस्तों से मदीना से, यहाँ से खुफिया रस्तों से चला जाऊँगा और मक्के चला जाऊँगा। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने अपने ख़ानदान वालों से आकर बात करी और जनाब हुसैन बादशाह ने अपने ख़ानदान वालों से। तो इस वक्त जो सरकार हुसैन बादशाह उस वक्त जब गए, यानी पहले अपने घर गए, तो सरकार हुसैन बादशाह ने अपने ख़ानदान वालों से कहा, तो ख़ानदान वालों में से 30 नौजवानों को जो ख़ानदान बनु हाशिम में से थे उनको अपने साथ लिया, तलवारें उन्होंने साथ हमाल की, दारुल अमारा के दरवाजे पर आए। सरकार अब्बास बादशाह उनकी लीड कर रहे थे, सरकार इमाम ज़ैनुल आबिदीन और सरकार अली अकबर सरकार हुसैन बादशाह के बिल्कुल दाएं और जानिब थे, और सरकार अब्बास उनके कदम ब कदम पीछे चल रहे थे, बाकी जवान साथ थे। ये 30 जवान, इनको सरकार हुसैन बादशाह के हुक्म से दारुल अमारा के दरवाजे पर खड़ा किया गया। सरकार हुसैन बादशाह अंदर अकेले चले गए। वलीद बिन उकबा बिन अबू सुफियान जो है आगे तख्त पर बैठा था। एक बात और भी वाज़ेह कर दूं, वलीद बिन उकबा बिन अबू सुफियान से पहले
مروان ابن الحکم جو تھا وہ معاویہ کے دور میں تھا، تو معاویہ نے مروان بن حکم کو معزول کر کے ولید بن عقبہ بن ابو سفیان کو وہاں کا گورنر بنا دیا تھا، وہ مدینہ کا والی تھا۔ بہرحال یہ اس وقت ساتھ ولید بن عقبہ بن ابو سفیان کے ساتھ بیٹھا تھا۔ سرکار حسین بادشاہ کے لیے اٹھا اور اپنے تخت کے ساتھ دہنی جانب جو ہے ان کو کرسی پیش کی گئی۔ نہایت ادب و احترام کے ساتھ حسین بادشاہ سے اس نے بات کی کہ ہاں جی یزید کا یہ خط آیا ہے، آپ کی بیعت طلب کریں، اور یہ افراد بھی ساتھ شامل ہیں جن کی بیعت اس نے طلب کی ہے مدینہ سے، اور باقی اہل مدینہ سے بھی اس نے مجھے حکم دیا ہے کہ بیعت لی جائے۔ سرکار حسین بادشاہ نے کہا کہ اس وقت رات کے وقت جو ہے آپ یہ مجھ سے بیعت نہ لیں، صبح جو ہے نا سبھی لوگوں کو یہاں یا مسجد نبوی میں جمع کیا جائے اور سبھی کے سامنے ان سے بھی بیعت طلب کی جائے اور مجھ سے بھی، پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ تو ولید بن عقبہ بن ابو سفیان نے کہا ٹھیک ہے۔ مروان نے کہا کہ یہ تم ٹھیک نہیں کر رہے ہو۔ سرکار حسین بادشاہ چل پڑے، دارالامارہ کے دروازے کی طرف جا رہے تھے کہ مروان نے اس سے کہا آج جو ہے نا یہ وقت جو ہے ابھی موزوں ہے، ان کا سر قلم کر لو، بعد میں تمہیں ٹائم نہیں ملے گا۔ تو سرکار حسین بادشاہ نے اس کی وہ بات سن لی، اور سرکار حسین بادشاہ نے کہا کہ او زرکا کے بیٹے، او نیلی آنکھوں والی ماں کے بیٹے، تم یا تمہارا یہ باپ مجھے قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، تم ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ یزید یہ ہے۔ یعنی سرکار حسین بادشاہ نے بالکل ٹوک دیا کہ میں یزید کی بیعت نہیں کروں گا۔ وہاں سے سرکار واپس آئے، سرکار نے اپنے گھر میں جن لوگوں کو بلایا، وہ 27 رجب 60 ہجری 2 مئی 680 عیسوی اور بروز ہفتہ کا دن تھا۔ سرکار نے ان لوگوں کو مدعو کیا اور ان سے مشورہ کیا۔ اس مشورہ میں علی بادشاہ کے جو بیٹے تھے ان میں سرکار عباس، سرکار محمد اکبر حنفیہ، جناب محمد اوسط، سرکار محمد اصغر، سرکار اون اکبر، سرکار عبداللہ اکبر، سرکار عبداللہ اصغر، اور مزید سرکار حمزہ جن کو مشہور کیا گیا جعفر اکبر، سرکار جعفر اصغر، عبداللہ اوسط، سرکار عبید اللہ اکبر، سرکار عبید اللہ اصغر، سرکار یحییٰ، سرکار طالب، سرکار ابراہیم، سرکار عقیل، یہ مولا علی علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ اور اب امیر المومنین علی علیہ السلام کے داماد میں سے جناب عبداللہ بن جعفر طیار، جناب علی بن جعفر طیار، جناب اون بن جعفر طیار، جناب محمد بن جعفر طیار، سرکار مسلم بن عقیل، سرکار عبداللہ اکبر بن عقیل، سرکار عبداللہ اصغر بن عقیل، اور سرکار امیر مسلم کی اولاد میں سے جناب علی بن مسلم، جناب عبداللہ بن مسلم، جناب محمد بن مسلم، جناب عبد الرحمن بن مسلم، جناب عقیل کی اولاد میں سے جناب عبد الرحمن بن عقیل، جناب جعفر بن عقیل، جناب موسیٰ بن عقیل، جناب محمد بن عقیل، جناب عبید اللہ بن عقیل، جناب ابو سعید بن عقیل، اور جناب محمد بن عقیل جو کم سن تھے اور جن کو کربلا میں سرکار حسین بادشاہ سے پہلے شہید کیا تھا، جن کے کان میں مرکیاں تھی، بندے تھے اور ان کی زلفیں لہرا رہی تھی، خوبصورت ہے یہ بچ۔ سرکار حسن بادشاہ کی اولاد میں سے سرکار حسن مثنی، سرکار قاسم، سرکار عبداللہ اکبر، داماد عبد الرحمن بن ابو بکر، عبداللہ اصغر، داماد جناب عمر بن عقیل، اور جناب محمد داماد جناب عقیل، جناب عبید اللہ اور جناب طلیحہ داماد جناب عقیل، یہ لوگ وہاں پر ان سے مشورہ کیا گیا۔ مشورہ کرنے کے بعد سرکار حسین بادشاہ نے مدینہ چھوڑنے کے لیے اپنی بات کھلی کہہ دی۔ لوگوں نے مشورہ دیا مولا ایسا نہ کریں، آپ وہاں نہ جائیں، یعنی کربلا نہ جائیں، وہ ایک سخت زمین ہے، وہ ایک بہت ہی خوف زدہ زمین ہے۔ لیکن سرکار حسین بادشاہ نے کہا کہ مجھے مخبر صادق سرکار محمد مصطفیٰ نے یہ فرما دیا تھا کہ اگر ہم کسی چیونٹی کے بل میں بھی کیوں نہ چھپ جائیں یا کسی پتھر میں بھی چھپ جائیں تو یہ لوگ ہمیں ضرور قتل کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے سرکار حسین بادشاہ نے جو ہے تیاری کا سلسلہ دیا، حکم دیا۔ حکم دینے کے بعد اب ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ 200 اونٹ سرکار نے منگوائے اور ان میں سے 40 یا 70 کے اوپر معمل تیار کیا گیا ہے جن کی آگے سرپوش یعنی آگے پردے تھے۔ یہ اونٹ اس لیے منگوائے گئے تھے، کچھ لوگ تو کہتے ہیں نا 53 معمل نہیں، 200 اونٹ تھے، 70 72 یا 40 کی روایات ملتی ہے مقتل میں۔ ان کو تیار کیا گیا، کچھ کے اوپر سامان اسلحہ تھا، کچھ کے اوپر پانی کی مشقیں تھیں، کچھ کے اوپر سامان شادی تھی سرکار علی اکبر کی اور سرکار امیر قاسم کی۔ تو یہ سلسلہ جو ہے
28 रजब को जो रवानगी हुई थी उसमें से 200 अफराद थे, 200 महमल थे, 200 ऊँट थे जिनके ऊपर 72 और 40 के ऊपर जो है वो महमल लगाए गए, और जो लोग साथ थे वो 500 से 3000 लोग तैयार हुए थे मौला के वो सिलसिले को, जो वो सिलसिला नबवी से चल रहा था। लेकिन रास्ते में भी मजीद मिलते रहे लोग, और कुछ छोड़ते रहे कुछ मिलते रहे। जब मक्का मौला पहुंचे थे तो उस वक्त मजीद तादाद मिली थी, लेकिन जिस वक्त शब आशूर थी तो चिराग बुझाने के बाद सिर्फ 72 रह गए थे। लेकिन 72 के बाद भी कुछ लोगों ने, मिसाल के तौर पर जिस वक्त चिराग बुझाया गया था उस वक्त सरकार हुर मौजूद नहीं थे, सरकार हुर आशूर के दिन साथ मिले। तो इसी तरह कुछ लोग साथ मिले और ये तादाद 144 थी। तो ये थी हमारी आज का जो टॉपिक था, वो रवानगी सरकार हुसैन बादशाह था। मज़ीद भी बहुत सी बातें हैं, लेकिन क्योंकि आप सुनना नहीं चाहते इसलिए हमने टॉपिक क्लोज कर दिए। हमारे चैनल वो अल कायम हादी मादी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, शेयर करें, सवाल करें। इंशाअल्लाह ताला कुतुब के मसादिर से, असनाद से, अहले तसन्नुन से, अहले तशय्युअ के मुहकम और मुसद्दक मिजाजी में आपको इंशाअल्लाह जवाब मिलेगा। हमें अपनी दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखें। वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।